बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर क्राउन देखने वाले तमाम नाजरीन को अशरफ राही का प्यार भरा सलाम। नाज़रीन, कल के डेट में केबल कॉरपोरेशन की तरफ से एक डाटा जो मंजर आम पे लाया गया है, जिसमें उन्होंने 10 लाख टूरिस्टों का जो इंकशाफ मंजर आम पे लाया है कि 10 लाख टूरिस्ट 2023 के अंदर गुलमर्ग विजिट कर गए हैं, और जिससे 108 करोड़ रुपए रेन्यू जनरेट हुआ केबल कॉरपोरेशन का। इसी सिलसिले के हवाले से, इसी स्टोरी के हवाले से आज हमारे साथ में मौजूद है मिस्टर तारिक साहब, जो कि गाइड एसोसिएशन के प्रेसिडेंट है। इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि अगर 10 लाख टूरिस्ट गुलमर्ग आए हैं तो लोकल जो मुकामी लोग वहाँ पर हैं, जो सर्विस प्रोवाइडर्स वहाँ पर हैं, उनको कितना फ़ायदा मिला है इन टूरिस्टों से। अगर केबल कॉरपोरेशन जो वहाँ पे चल रहा है, अगर उन्होंने 108 करोड़ रुपए जनरेट किए हैं, रिन्यू दिखाया है, तो मुकामी लोगों को कितना फ़ायदा मिला होगा इन टूरिस्टों से। तारिक साहब, सबसे पहले आपका खुशामदीद है। शुक्रिया अशरफ साहब, मैं कश्मीर क्राउन का बहुत शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने हमेशा यहाँ की बातों को, यहाँ के टूरिज्म को प्रमोट करने में हम लोगों की मदद करी है। सर, आपसे जानना चाहेंगे, केबल कॉरपोरेशन की तरफ से बाज़ाब्ता मंजर आम पे लाया गया एक डाटा, जिसमें उन्होंने कहा कि 10 लाख टूरिस्टों ने 2024 के अंदर विजिट किया गुलमर्ग, जिससे करीबन 108 करोड़ रुपए की आमदनी उन्होंने दिखाई। तो मुकामी लोगों को, जो सर्विस प्रोवाइडर्स वहाँ पर है, उनको कितना फ़ायदा पहुँचा है? क्योंकि गाइड करीबन पिछले 90 सालों से वहाँ पर सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, आप लोगों को कितना फ़ायदा पहुँचा है? फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं इसमें खुशी जाहिर करना चाहूँगा कि 108 करोड़ का टर्नओवर हुआ है। 108 करोड़ एक बहुत बड़ी रकम होती है, जिससे कश्मीर की इकोनॉमी, इंडिया की इकोनॉमी बढ़ी है। ये हमारे लिए खुशी की बात है, हमारे लिए फ़ख्र की बात है। इसमें जो सारे क्रेडिट्स मैं दूंगा, क्रेडिट अपने ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर मिस्टर नरेंद्र मोदी जी, अपने ऑनरेबल LG साहब मनोज सिन्हा जी, मैं इनको क्रेडिट दूंगा। इनकी मेहनत से, इनके प्रमोशन से इन्होंने मेहनत करी है टूरिज़्म को कश्मीर में बढ़ाने की, और यहाँ कश्मीर में टूरिज़्म बढ़ा है। लेकिन मैं साथ साथ गंडोला मैनेजमेंट से ये बात पहले क्लियर करना चाहूँगा, एक उनको ये बात बोलनी चाहिए कि 10 लाख टूरिस्ट के आने से इकोलॉजिकल डिग्रेडेशन नहीं होती है। तो हमारे 200 या 250 बंदे, 200-250 लोग ऊपर जाने से इकोलॉजिकल डिग्रेडेशन हो रही है। वहाँ पे स्पेस क्रंच हो रहा है इनके स्टेटमेंट के मुताबिक, और वहाँ पे ओवरलोडिंग हो रही है। क्या 10 लाख टूरिस्ट के जाने से ये चीज़ें नहीं होती हैं, और हमारे 200 या 250 लोग ऊपर जाने से, सर्विस प्रोवाइडर जाने से इन लोगों को ये चीज़ें में दिक्कत आ रही है। मैं 108 करोड़ का जो रेवेन्यू जनरेट हुआ है, खुशी की बात है। लेकिन आप मुझे ये बताइए, आपके माध्यम से मैं ये बात LG साहब तक पहुंचाना चाहता हूं, उनकी इंटरवेंस इसमें चाहता हूं कि आप देखिए 108 करोड़ जो रेवेन्यू यहाँ पे जनरेट हुआ है, सर ये क्रेडिट सिर्फ आपको, आपके प्रेजेंट गवर्नमेंट को, और जाके ये प्रेजेंट जो आप अपने ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब, ये क्रेडिट उनको जाता है, स्पेशली LG साहब को जाता है, जो कश्मीर पे अभी रूल कर रहे हैं, जिनकी वजह से यहाँ पे टूरिज्म बढ़ा हुआ है। इंटरवेन करिए कि अगर 10 लाख टूरिस्ट यहाँ पे आया है, तो यहाँ की लोकल पॉपुलेशन को, मुझे स्पेशली मैं गाइड एसोसिएशन की बात करूँगा, जिन्होंने गुलमर्ग को प्रमोट किया है, जिन्होंने गंडोला को प्रमोट किया है, जो हमेशा हर दुख सुख में यहाँ के टूरिस्ट के साथ खड़े रहे हैं, उनको पिछले 5-6 महीने से वहाँ पे बैन कर दिया गया है, नहीं जाने दिया जा रहा है। तो अगर किसी भी एरिया में कोई भी इंडस्ट्री लगाई जाती है, 108 करोड़ में से गंडोला मैनेजमेंट ये बता दे कि यहाँ की लोकल जो इसका स्पेसिफिक जो एरिया है, इस एरिया में इन्होंने डेवलपमेंट के लिए कितना पैसा लगाया है, जो कि एज पर इंडस्ट्रियल लॉ यहाँ की लोकल एरिया को डेवलप करने के लिए इनको इसमें शेयर देना पड़ता है। मुझे बताइए कि आपने कहाँ पे कितना पैसा इस शेयर में लगाया है? आपको नहीं लग रहा कि उन्होंने इस पैसे में से कुछ भी यहाँ पर सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी जो उनकी होती है, उसमें कोई इन्वेस्टमेंट नहीं नजर आ रही है? अशरफ साहब, मुझसे ज़्यादा बेहतर आप जानते हैं, आपको पूरा पता है। गुलमर्ग गंडोला मैनेजमेंट के जितने भी पिछली बार 100 करोड़ का इन्होंने दिखाया, इस बार 108 करोड़ का दिखाया। अब मुझे बता दीजिए, गुलमर्ग या जो टंगमर्ग, जो इसके रिलेटेड आसपास जिसके लोगों का, जब यहाँ पे कंडोला बना था, इनका रोजगार छिना था, और घोड़े वाले थे यहाँ पे, बाकी लोग थे वहाँ पे, एक इन्होंने प्रॉमिस किया था कि यहाँ के लोकल को इसमें शेयर दिया जाएगा, और यहाँ की जो लोकल, यहाँ की पॉपुलेशन है, लोकल यहाँ का एरिया है, इसकी डेवलपमेंट में इसका पैसा लगाया जाएगा। आप भी देख रहे हैं, मैं भी देख रहा हूँ, कहीं ग्राउंड लेवल पे कोई ऐसी चीज़ है ही नहीं। और मैं आपके माध्यम से एक बात कहना चाहूँगा कि हमारे साथ जो नाइंसाफ़ी हुई है, हमारा जो हक छीना गया है, क्योंकि पिछले 70-80 सालों से हमारे जो सीनियर्स थे,
ہم سے سینئر سے جونیئر سے ابھی جو ہیں جنہوں نے گلمرگ میں ٹورزم کو پروموٹ کیا ہے، گنڈولا کو پروموٹ کیا ہے، ہم سے حق چھینا گیا ہے. ہم ایل جی صاحب کی انٹروینس چاہتے ہیں، ریکویسٹ کرتے ہیں کہ سر آپ نے ٹورزم بڑھایا ہے، آپ چاہتے ہیں یہاں کے لوگوں کو روزگار ملے، یہاں کے نوجوان یوتھس کو اور روزگار ملے، لیکن یہاں پہ مینجمنٹ کے ذریعے یہ روزگار چھینا جا رہا ہے اور یہاں کے لوگوں کو ہر الگ الگ طریقے سے پریشان کیا جا رہا ہے. تو میں یہی چاہوں گا کہ ہمارے جو باقی ایسوسیشنز ہیں ہمارے ساتھ جو کھڑی ہیں، جو باقی ایسوسیشن افیکٹ ہو رہی ہیں، ہم رکنے والے نہیں ہیں، ہم چپ بیٹھنے والے نہیں ہیں، ہم اس مسئلے کو آگے لے کے چل رہے ہیں. ہم نئے پلانز کے ساتھ دوبارہ میڈیا کے سامنے آئیں گے. ہم آگے اس پلان کو لے کے کیسے جائیں گے، ہم اپنا حق لے کے آئیں گے. طارق صاحب، ایک بات مجھے یاد آئی، کیبل کار کارپوریشن کا جہاں پر آفس ہے نیچے گلمرگ میں، وہاں سے ایک ندی گزرتی ہے. کچھ سال پہلے جب ہم اس ندی کو دیکھتے تھے تو دل خوش ہو جاتا تھا، لیکن آج وہ ندی ہمیں بالکل وہ ڈمپنگ یارڈ کی صورت اختیار کر گئی ہے. اگر اتنا رینیو وہاں پر جنریٹ ہو رہا ہے، اتنا پیسہ کیبل کر رہا ہے، کیا اس ندی پہ وہ کچھ پیسے نہیں لگا سکتے جس سے اس کی خوبصورتی بڑھ جاتی، یا کم سے کم اس کی صفائی ایک بار ہو جاتی سال میں؟ وہ پالیتھین پلاسٹک بوتل سے بھری پڑی ہے. وہی جب ہم جنگلات کی بات کرتے ہیں، وہاں پر جنگلات میں بھی جگہ جگہ پر ہمیں پالیتھین اور پلاسٹک بوتلز کے ڈھیر نظر آتے ہیں. وہ سارا جنگل بھرا پڑا ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اتنا زیادہ ٹورسٹ جہاں پر جائے گا وہاں پر کوڑا کرکٹ تو پڑنا لازمی ہے. کیا کیبل کار اس میں سے ان پیسوں میں سے کچھ پیسے اگر اس میں انویسٹ کر لیتا، ایک تو انوائرمنٹ بھی صاف رہتا، ماحول بھی صاف رہتا، اور ان پیڑوں کی بھی حفاظت ہو جاتی، یا جو ندی وہاں پر گزر رہی ہے کم سے کم اس ندی کی صفائی ہو جاتی؟ اشرف صاحب، میں نے پہلے ہی بتایا پر انڈسٹریل لا جو ان کو لوکل ڈیولپمنٹ پہ جو پیسہ لگانا چاہیے، آپ کے کہنے کے مطابق آپ نے خود دیکھا ہے، آپ نے اپنے کوشچن کا جواب خود دیا ہے. کہاں لگتا ہے کہ کہیں پہ گنڈولا کے آس پاس جو ایریا ہے، جیسے وہاں پہ ٹریز ہیں، ریورز ہیں، چھوٹے چھوٹے ریور سٹریمز ہیں، آپ کو لگتا ہے کہیں پہ انہوں نے کہیں پہ بھی 5 پیسہ کہیں پہ لگایا ہے وہاں کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے، وہاں کی جو پولوشن جو وہاں پہ پھیل رہا ہے اس کو کم کرنے کے لیے کہیں پہ انہوں نے 5 پیسے کا کوئی بھی خرچہ نہیں کیا ہے؟ تھینک یو سو مچ طارق صاحب بات کرنے کے لیے. مزید اس سٹوری کے حوالے سے ہم خود بھی اپنے پرائم منسٹر آف انڈیا نریندر مودی جی سے یا اپنے ایل جی صاحب منوج سنہا صاحب سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہیں گے کہ اگر اتنا رینیو وہاں پر جنریٹ ہو رہا ہے، اگر اتنی آمدنی کیبل کار کارپوریشن کی طرف آ رہی ہے، تو کم سے کم ان کی ریسپانسبلٹیز تھی کہ وہاں کے انوائرمنٹ پر بھی کچھ پیسہ خرچ کرنا وقت کی ایک اہم ضرورت تھی، تاکہ یہ جو کلائمیٹ چینجز ہمیں بار بار دیکھنے کو مل رہی ہے، برف نہیں ہو رہی ہے، یا وہاں پر جو کوڑا کرکٹ وہاں پر ڈھیر لگے پڑے ہیں، کم سے کم اگر اس پیسے میں سے کچھ پیسے وہ وہاں پر بھی انویسٹ کرتے تو شاید ایک تو ماحول بھی صاف رہتا اور وہاں آنے والے ٹورسٹوں کا دل بھی کہیں نہ کہیں خوش ہو جاتا. وہاں کیبل کار کارپوریشن کے آفس کے سامنے سے ایک ندی گزر رہی ہے جس کی آج بد سے بری حالت ہے، لیکن اس وقت ہماری ریکویسٹ رہے کہ کیبل کار کارپوریشن کی ایڈمنسٹریشن سے یا ایل جی منوج سنہا صاحب سے بھی ہماری ریکویسٹ یہی رہے گی کہ آپ بھی ان چیزوں کی طرف توجہ دیجیے، اور کیبل کار کارپوریشن کا جو رینیو انہوں نے دکھایا کہ اتنا رینیو ہمارے پاس جنریٹ ہوا ہے، تو اس میں سے کچھ پیسے وہ گلمرگ کی خوبصورتی میں 4 چاند لگانے کے لیے بھی استعمال کرتے تو شاید بہت ہی اچھا رہتا. مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیے کشمیر کرنٹ کے ساتھ، اور اپنے میزبان اشرف راہی کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.